ट्विटर बांधी यो पोस्ट कड़े हो छे मासूम सही तौर मासूम आगा कस्ते छे धर्मशाला मान द वीडियो गानो ना हो द मनाहिल मलिक द वीडियो गानो ना या द लीक वीडियो गानो ना तरोसा पोरिन दे खबर नो ज पदक मासूम बे गुनाह खल्क की जिक्र आजम चीज हमेशा ददी मामिदात ना प एक्स पाने द पोस्टन गलारी खबरे गमा अकम शरीर स्पीसी शो देरश घंटे बाद हो ब्याम मुख्तलिप मलगरी हम हुए और पेवजे की मैं वलुस कि मना हेल मले कोई छे जमा द लीग वीडियोगान रुस्त जमा व्यूअरशिप सेवा शो है रे और दा मात पब्लिसिटी स्टंट जक अखकारी डाइवर्जन पखपल जिदास्ती मामिलात उन दखल को डाइवर्ट कोवल बल अरख्त बोतल लगा हम खुदी की माता बिल्कुल अखकारी छे द पुख्तानो दा ना दा जनी चिकम लोकल शायराना दिवाना अना अगर हो ए आई आर सचिवी उदा जनी खलक जनाना या जिना कई दा जनी टोल नहीं आदो दियो बाकेदा दा द पब्लिसिटी स्टंट और डिजिटल विजिबिलिटी द पारा और खपल अगा यानी व्यूअरशिप द पारा कई दा चलना जका आम नॉर्मल उंदे नसम आतम पास और द सोशल मीडिया नडेर लरे कसम पर खबर कुई गिचे दस किस्म मामला वीडियो गाने पकार नहीं चि बंदे पस्टार्ट के अड़ू की यानी पकार नहीं चुवक पेशी ब्या वायरल के दिल ब्या गजान सर महफूस सातल अवगा वक्पे पो वक्पे सरा दास खल पुरातल नुखकारी दासे चे शायद टोल खुना खुजन खलक दाद पब्लिसिटी या मीडिया स्टंट या पब्लिसिटी स्टंट या विजिबिलिटी या डिजिटल प्रेजेंस या दखल सर्च वॉल्यूम द सेवा कवल द पारा अब या दखल सर्च वॉल्यूम और डिजिटल प्रेजेंस और दाशिलुन ब्या एड कई दी रिव्यू था उस दा लीक लीक चिकम दी दा न्यू नॉर्मल लगया रे जुड़ी और दा खबर न दा माशरती अखलाकियात के सुक सेकुलर दे के सुक लिबरल दे के सुक कंजर्वेटिव दे के सुक ओपन माइंडेड दे सुक कम द खुल बचो द पारा द खुल जान द पारा दा सुनो खै न नो जिजान द पारा न खै न बियाई द बल द पारा और दा इंतियाई प्राइवेट किस्म खबरी हुई जिंसियात इंसान का जीवन इस सदा बल्कि इंसान का जीवन तसलसल दे जिंसियात खुद दे कलम दा मतलब ना रहे दा दे बरसरे बाजार खलक दखल खुद मौजूशी या खलक की पूरी यानी एक बयो जायज निष्ठा के सड़े हुई लगा अजदवाजी की हैसियत की मिल दो दे मतलब कलम दा ना रहे चाहिए बस सड़क मंस तराजी हो दा खुद सड़क मंस हम ना دا خود سیده چی دا لبی سرک ده بلکی آدمی چوک ده او دا یو پیری دا پینزمین دولس من خبرم نی دا لایف تایم محبوس کیگی نو احتیاط تا خبر ده چی بس احتیاط تاو کپا ای آئی باندی دا بیا خوزا چلو طول پکار ده او دیتا با والدین هم سنه وی ذکر دار چا خبل خلاس وی او کوئی ورتا نو سبو دو وی لکا بیا خو معشومانی یا لیانی بارحال زباق معصوم و خلق کی رازم تا دیر روز تا دا دی معاملات دا توٹیم موٹیم آلا مخیل او دامیم سکرین شارٹ کتنی دی کتنی اشتیات ہوئی ما لیویلیو گاری ما ندی کتنی اور اس دا چی دا نیو دار بلی سری باندے ما پیجندم لکن مناہ الملک ما نا پیجندہ اس طرح تا پتہ ہو لگی دی چیٹک تار کردا اور ریم شاہ رحمان با تا اس طرح پتہ ہو لگی دا البتا دا لوکل چکم پوکتو کیا زین اے آئی والا مدغا ملگری لبنے پیجندل لکا دا بیا پتہ لگی چی یو ون وی آدھر وی آوری دلی کتنی ډیر مننه بس دغه تبصره او احتیاط پکار دی په هر حالت کې او نیو نارمل دی راغلی.